बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन वल आक़िबातु लिल मुत्तक़ीन अम्मा बाद। हज़रत अबू बकर सदीक रदियल्लाहु ताला अन्हो बड़ी ही अजीम शख्सियत है। आप अजीम आशिक़ रसूल भी हैं और इत्तबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कामल नमूना थे। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके अंदर बेशुमार खूबियाँ रखी थीं, बल्कि जितने भी अखलाक के जितने भी हिस्से हैं वो सब के सब आपकी ज़ात के अंदर मौजूद थे। आप अजीम इबादत गुज़ार भी थे और इसके साथ साथ आप खिदमत खलक का बेहतरीन जज्बा भी रखते थे और आपकी सारी ज़िंदगी खिदमत खलक करते हुए गुजरी। यहाँ तक कि एक दफ़ा हज़रत अबू बकर सदीक रदियल्लाहु ताला अन्हो की बारगाह के अंदर मोहल्ले की एक लड़की ने सवाल किया। ये उस वक़्त की बात है जब आप खलीफा मुकर्रर हुए। वो लड़की अर्ज़ करने लगी कि आप तो खलीफा बन गए हैं, हमारी बकरियों का दूध कौन दोहेगा, कौन दोहा करेगा। तो हज़रत अबू बकर सदीक रदियल्लाहु ताला अन्हो ने उस लड़की को जवाब दिया कि आपने बड़ी प्यारी बात की कि खिलाफत खिदमत खल्क से मना नहीं करती, यानी रुकावट नहीं बनेगी। लिहाजा आपने खिदमत खल्क का ये काम, यानी बकरियों का दूध दहोना, वो भी महल्ले की, ये काम आपने नहीं छोड़ा, बल्कि आप खलीफा बनने के बाद आप जो खिदमत खल्क के जितने भी काम थे, गरीबों की मदद, हाजतमंदों की ज़रूरतों को पूरा करना, आपने ये काम पहले से ज़्यादा कर दिया। आप खिदमत खल्क के काम काज करने में हर वक्त कमर बस्ता रहते। ये कौन हस्ती ये सब कुछ कर रही है? ये वो हस्ती कर रही है जिन्हें ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत मैसर रही। ये वो हस्ती खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार थी और सारी ज़िंदगी खिदमत खल्क में गुजार दी। ये वो हस्ती हैं जिन्हें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी हयात ज़ाहिरी के अंदर फरमा दिया था कि अबू बकर फिल जन्ना, यानी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जन्नती हैं। ये सर्टिफिकेट, ये सनद मिलने के बावजूद भी आपने इबादत को कभी नहीं छोड़ा। आपने जुमला जो अखलाकी खूबियाँ थी उन्हें आपने कभी नहीं छोड़ा। आप सारी ज़िंदगी खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार रहे और खिदमत खल्क में अपनी सारी ज़िंदगी गुजार दी। आप इत्तबाए रसूल का कामिल नमूना थे। अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी ज़िंदगी ये को रहती दुनिया तक, क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए भी एक मिसाल छोड़ा है कि किस तरह हम सब ने अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है। काश हमें भी अल्लाह तबारक व तआला वो जज्बा, वो हिम्मत अता फरमाए कि हम भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नक्शे कदम पर चलते हुए करें। जिस तरह सुन्नतों की पैरवी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाई, हम भी इसी जज्बे के साथ करें। जिस जज्बे से खिदमत खल्क के काम आपने किए,
اسی طرح ہم کریں۔ میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرتا چلوں، خوش بخت ہیں وہ لوگ جو یہ عارضی زندگی بھی گزارتے ہوئے خدمت خلق کو کبھی بھی فراموش نہیں کرتے، بلکہ عظیم ہیں وہ لوگ جن کی زندگی جب وہ سوچتے ہیں تو دوسروں کی بہتری کے لیے سوچ رہے ہوتے ہیں، جب وہ اپنوں کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو دوسروں کی بہتری کے لیے کرتے ہیں، اپنا کم سوچتے ہیں، دوسروں کا زیادہ سوچتے ہیں۔ یقیناً یہی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا طریق رہا، یہی اولیاء کرام سلف صالحین کا یہی اسلوب رہا، ساری زندگی کا طریقہ یہی رہا کہ جو نیک لوگ اور عظیم لوگ اور بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کی زندگیاں دوسروں کے لیے وقف ہوتی ہیں، وہ خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہوتے ہیں، اور وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے، ان کی زندگی کو فالو کرتے ہوئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح زندگی گزارتے ہیں۔ کاش ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے تو ہم بھی اپنی زندگیاں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہماری زندگیاں بھی دوسروں کے لیے گزریں، چونکہ یہ زندگی بہت عارضی ہے۔ یقیناً ہم سے کتنے پیارے لوگ، کتنے اچھے لوگ اگر وہ اس دنیا میں نہیں رہے، اپنے مقررہ وقت پر اس دنیا کو چھوڑ گئے، تو یقیناً جلد بادیر ہم بھی اس دنیا کو خیر آباد کہہ دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا اور میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے حبیب حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آیات تجربہ جیسا یا جس طرح ان کی زندگی تھی ایسی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائے کہ ہم اپنے ایک ایک لمحے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کی خاطر گزاریں، دوسروں کے لیے ہم گزاریں، خدمت خلق ہمارا ہر لمحہ خدمت خلق میں گزرے، ہم سوچیں تو دوسروں کے لیے، ہم کو قدم اٹھائیں تو دوسروں کے لیے، ہم کوئی کام کریں تو دوسروں کے لیے، اور ہم زیادہ فکر کریں تو دوسروں کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا اور میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔